दोस्तों आप लोग देख रहे हैं शाबान टीवी। दुबई अरब अमारात का सफर करने की ख्वाहिश रखने वाले लोग ये वीडियो जरूर देखें। सामहीन, दुबई का शुमार दुनिया के खूबसूरत और अमीर तरीन शहरों में होता है। 1930 की दिहाई में सिर्फ मोतियों की तिजारत और ऊंट पाल कर यहाँ के लोग जिंदगी गुजारते थे। दुबई में सिर्फ रेत ही रेत थी, यहाँ कोई स्कूल नहीं था। आज इस जदीद दुबई के शेख अपनी शान शौकत के लिए सोने के आईफोन से लेकर सोने का कार इस्तेमाल करते हैं। आखिर दुबई एक अमीर रियासत कैसे बना? यूएई यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अरब इमारात इसे 2 दिसंबर 1971 को बरतानिया की तसल्लुत से आज़ादी मिली, जो टोटल 9 रियासतों पर मुश्तमिल था। इनमें से 7 रियासतें अबू धाबी, अजमान, दुबई, अल फजैरा, रास अल खैमा, शारजाह और उम्मुल कवीन एक हो गए और एक मुत्तहिद मुल्क तश्कील दिया गया जिसे अरब अमारात कहा जाता है। बाकी 2 रियासतें कतर और बहरीन अपनी अलग तशख़्ख़ुस चाहते थे, तो ये दोनों अलग मुल्क के तौर पर वजूद में आए। यूएई की कौमी जुबान अरबी है। इनका नेशनल डे यानी कौमी दिन भी 2 दिसंबर को ही मनाया जाता है। और मुत्तहिदा अरब अमारात की ये 7 शहर दरअसल 7 आज़ाद रियासत की हैसियत रखते हैं, जो बहुत सी अमूर में मुकम्मल आज़ाद है और इन रियासतों के मुस्तकिल बादशाह भी हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात दुनिया के अमीर मुल्कों में सर फहरिस्त है। दुबई दुनिया का मकबूल रियासत है। दुनिया भर से लोग दुबई सैर तफरीह और छुट्टियां मनाने आते हैं। दुबई एक ऐसा शहर है जहां हर तरफ बुलंद बाला अमारतें यानी स्काईस्क्रैपर्स और दुनिया के बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर्स और शान शौकत का एक बाजार हर वक्त दुबई में सजा रहता है। दुबई दुनिया का सबसे ज्यादा तेजी से तरक्की करने वाला शहर है। यहाँ के लोगों को इमाराती कहा जाता है। दुबई के लोग शौक की खातिर कुत्ते और बिल्ली पालने की बजाय जंगल का सबसे खतरनाक जानवर शेर को अपने पालतू जानवर की तरह पालते हैं। अब 20 साल के अंदर दुबई का नक्शा ही बदल चुका है। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम दुबई का बादशाह और यूएई का वजीर आजम भी है। इसका बेटा शेख मोहम्मद बिन हमदान बिन राशिद अल मखतूम, जो दुबई का क्राउन प्रिंस है और बादशाह का जानशीन है, शेर शायरी करने की वजह से मजाक के नाम से भी मशहूर है। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम एक विजनरी और दूर का सोच रखने वाले लीडर हैं। दुबई की बादशाह 2006 में संभालने के बाद इसने दुनिया में दुबई का नक्शा ही बदल दिया। 8 अक्टूबर 2018 के मुताबिक दुबई की आबादी 30 लाख से तजावुज कर चुकी है, जिनमें 50% से ज्यादा आबादी इंडियंस की है और लाखों की तादाद में पाकिस्तानी, फिलिपियंस, बांग्लादेशी, नेपाली, श्रीलंकन है। और दुबई में शेख सिर्फ 17% है। जजीरा अरब में तेल के बड़े बड़े ज़खायर दरियाफ्त हुए हैं, लेकिन ये जानकर आपको हैरानगी होगी कि दुबई की आमदनी का सिर्फ 5% तेल से आता है। दुबई की ज़्यादा आमदनी सियाहत, रियल एस्टेट, एयरलाइंस, बंदरगाह और स्पोर्ट से आती है। दुबई दुनिया के महंगे तरीन शहरों में से एक शहर है। दुबई में बहुत से ऐसे मकामात हैं जमीन के नक्शे पर जिनकी एक अलग पहचान है। दुबई में 40 से ज्यादा फलकबोस इमारतें हैं, यानी बहुत ऊंची इमारतें, जिन्हें स्काईस्क्रैपर्स भी कहा जाता है। दुबई का काबिल जिक्र स्काईस्क्रैपर में बुर्ज खलीफा है। बुर्ज खलीफा दुनिया का सबसे बुलंद तरीन इमारत है। इसे 90 किलोमीटर की दूरी से भी देखा जा सकता है। और बुर्ज खलीफा का डिजाइन रेगिस्तान में उगने वाला एक पुल, जिसे आइन मैनो कालिस कहते हैं, इस पुल की शक्ल में डिजाइन किया गया है। बुर्ज खलीफा में दुनिया की तेज तरीन लिफ्ट नस्ब है। बुर्ज खलीफा में दुनिया की बुलंद तरीन मस्जिद मौजूद है। दुनिया की सबसे बुलंद तरीन रेस्टोरेंट भी बुर्ज खलीफा में है। दुनिया का सबसे बुलंद तरीन नाइट क्लब भी बुर्ज खलीफा में मौजूद है। बुर्ज खलीफा को डिजाइन करने वाला आर्किटेक्ट एड्रियन डी स्मिथ, जो कि एक अमेरिकन शहरी है। बुर्ज खलीफा में शॉपिंग सेंटर्स, होटल्स और कारोबारी दफातर शामिल हैं। बुर्ज अल अरब एक पुरआसाइश होटल है। इस होटल में आए हुए मेहमानों को क़याम के दौरान 24 कैरेट सोने का एक आईपैड इस्तेमाल के लिए दिया जाता है, जो कि एप्पल कंपनी का है। इस होटल को दुनिया का पहला 7 स्टार होटल होने का एजाज भी हासिल है। इसमें 202 कमरे हैं। ये दुनिया का सबसे महंगा तरीन होटल है, इसलिए दुबई को दुनिया का महंगी तरीन होटलों का शहर भी कहा जाता है। इसका डिजाइन एक कश्ती की सेल की तरह बनाया गया है। इसे एक मैन मेड आर्टिफिशियल आइलैंड यानी मसनूई जजीरे पर तामीर किया गया है। बुर्ज अल अरब की तर्ज तामीर की वजह से इसका 39% हिस्सा अनएक्युपाइड यानी काबिल इस्तेमाल नहीं। सामहीन, दुबई में काफी खूबसूरत बीचेस भी बनाए गए हैं। दुबई की बीचेस काफी पुरकशिश और मशहूर है। इनमें पाम जुमेरा बीच, जो कि बुर्ज अल अरब होटल के करीब वाक़िया है। पाम जुमेरा बीच को भी एक मसनूई जजीरे पर तामीर किया गया है और इसका डिजाइन खजूर की पत्तियों की मानंद है, इसलिए इसे पाम जुमेरा कहते हैं। सामहीन, दुबई में सैर तफरी के लिए तमाम तर आसाइश
رہائش اور سہولیات کے علاوہ یہاں خوبصورت پارک بھی بنائے گئے ہیں، جن میں قابل ذکر مشرف پارک، الصفا پارک، ممزار بیچ پارک اور الزبیل پارک وغیرہ شامل ہیں۔ دبئی میریکل گارڈن دبئی میں دنیا کا سب سے بڑا پھولوں کا گارڈن بنایا گیا ہے۔ یہ گارڈن 72,000 اسکوائر میٹر تک پھیلا ہوا ہے۔ اس گارڈن میں 50 لاکھ پھول اور 2.5 لاکھ پودے موجود ہیں۔ اس گارڈن کو 14 فروری 2014 کو لوگوں کی نمائش کے لیے لانچ کیا گیا تھا۔ اسے عوام کے لیے صبح 9 بجے سے شام 9 بجے تک کھولا جاتا ہے اور ویکینڈز پر شام 11 بجے تک کھلا رہتا ہے۔ اس گارڈن میں داخل ہونے کے لیے ایک مخصوص انٹری فیس رکھی گئی ہے اور دبئی میریکل گارڈن کو موسم گرما میں مئی کے مہینے میں بند کیا جاتا ہے اور 6 ماہ بعد کھولا جاتا ہے، کیونکہ دبئی کی گرمی ایک قیامت خیز گرمی ہے۔ دبئی دنیا کا محفوظ ترین شہر ہے۔ دبئی میں جرائم کی شرح 0 یعنی 0 کرائم سٹی ہے۔ دبئی میں مکمل اسلامی قوانین رائج ہے۔ دبئی میں شراب پینے پر پابندی عائد ہے، لیکن غیر مسلمانوں کے لیے اس قانون میں تھوڑی سی نرمی ہے۔ لیکن دبئی میں بڑے بڑے کیسینوز یعنی جوئے خانے بھی ہیں۔ سمارٹ پولیس اسٹیشنز ان دبئی دبئی میں سمارٹ پولیس اسٹیشن بنائے گئے ہیں، جن میں پولیس کی کوئی مداخلت نہیں۔ کوئی ایکسیڈنٹ ہو یا کسی مجرم کا ریکارڈ چیک کرنا ہو تو عوام پولیس اسٹیشن جا کر آٹومیٹک طریقے سے اپنی شکایت خود درج کرتی ہے۔ دا ورلڈ فرسٹ 3D پرنٹڈ آفس ان دبئی دبئی میں دنیا کا سب سے پہلا 3D پرنٹڈ آفس بلڈنگ بنایا گیا ہے۔ سامعین، ایسے 3D پرنٹر ایجاد ہوئے ہیں جن میں مٹیریل ڈالا جاتا ہے اور جس چیز کو پرنٹ کرنا ہو اس کی ایک تصویر اسکین کرتے ہیں اور پرنٹ کا بٹن دبائے تو وہ چیز فزیکلی پرنٹ ہو کر آ جاتی ہے۔ 2030 تک دبئی میں 25% عمارتوں کو 3D پرنٹنگ ٹیکنالوجی سے بنایا جائے گا۔ ٹمپریچر کنٹرول سٹی دبئی شہر کے اندر ایک ایسا شہر تعمیر کیا جا رہا ہے جسے ٹمپریچر کنٹرول سٹی کا نام دیا گیا ہے۔ اس شہر کی سڑکوں پر بھی ایئر کنڈیشنز نصب ہوں گے جہاں ٹمپریچر کو کنٹرول کیا جائے گا، کیونکہ گرمیوں میں دبئی کی گرمی قیامت خیز ہوتی ہے۔ دبئی دنیا کا گرم ترین شہر بھی ہے۔ اگر دبئی میں اعلیٰ معیار کی سہولیات نہ ہوتی تو آج دبئی میں رہنا ناممکن ہوتا۔ مارس سٹی سامعین، دبئی میں ایک ایسا شہر بنایا جا رہا ہے جسے مارس سٹی کا نام دیا گیا ہے۔ دبئی میں مریخ کا نقل بنایا جا رہا ہے۔ دبئی میں مریخ کی نقل کا ایک شہر بنایا جائے گا۔ اس شہر میں مریخ کی ماحول پر تجربہ کیا جائے گا تاکہ آئندہ آنے والے 100 سالوں میں انسان کو مریخ پر آباد کیا جائے، اور اس شہر میں آکسیجن، خوراک، پانی بنانے پر تحقیق کیا جائے گا۔ فلائنگ ٹیکسی ان دبئی دبئی میں ایک پیسنجر ڈرون پر تجربہ ہو چکا ہے۔ یہ ایک ایسا اڑنے والا ٹیکسی ہے جو 100 kg کے ایک پیسنجر کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچائے گا۔ ڈرائیور لیس کارز ان دبئی سامعین، دبئی میں ڈرائیور لیس گاڑیاں بھی تیار کی جا چکی ہیں جو ڈرائیور کے بغیر آٹومیٹک چلتی ہیں اور انہیں اپلیکیشن کے ذریعے بک کیا جائے گا۔ اسپورٹس گراؤنڈز ان دبئی دبئی اپنے کھیل کی سرگرمیوں کی وجہ سے دنیا میں کافی مشہور ہے، اور دبئی میں سال بھر روایتی اور دنیا کے مشہور کھیلوں کی ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہے۔ دبئی اپنے کھیلوں کی سرگرمیوں کی وجہ سے بھی کافی مشہور ہے، اور دبئی میں سال بھر روایتی اور دنیا کے مشہور کھیلوں کی ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں، جن میں روایتی اونٹ اور گھوڑوں کی ریس سے لے کر فٹ بال، گولف، ٹینس، آئس اسکیٹنگ اور واٹر اسپورٹس کی سرگرمیاں سر فہرست ہے۔ دبئی میں سینکڑوں کی تعداد میں اسپورٹس وینیوز ہیں۔ دنیا کی نظریں اپنی طرف مرکوز کرنے اور ان سے آمدنی کمانے کے لیے دبئی میں انٹرنیشنل سطح کے بڑے بڑے کرکٹ اسٹیڈیمز بھی بنائے گئے ہیں۔ جب سے پاکستان میں حالات ناسازگار ہوئے تو اب پاکستانی کرکٹ ٹیم UAE دبئی کے کرکٹ اسٹیڈیمز کو اپنے ہوم وینیو کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ پاکستان کی کرکٹ کا سب سے مہنگا ایونٹ PSL پاکستان سپر لیگ کے میچز بھی بدقسمتی سے پاکستان کے بجائے دبئی میں منعقد ہوئے۔ دبئی دنیا کی محفوظ ترین شہر ہونے کی وجہ سے ICC انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے اپنا ہیڈ کوارٹر اگست 2005 میں دبئی شفٹ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ دبئی میں اسٹیڈیمز، کلبز، گراؤنڈز کی لسٹ طویل ہے، جن میں گولف کے بڑے بڑے کلب، ملٹی پرپز اسٹیڈیمز، ہاکی اسٹیڈیمز، ٹینس اسٹیڈیمز، کرکٹ اسٹیڈیمز، ہارس ریسنگ وینیوز، رگبی کے اسٹیڈیمز، موٹر اسپورٹس گراؤنڈز، سوئمنگ پولز اور آئس رنک وغیرہ شامل ہیں۔ سامعین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر دبئی کی معیشت کا صرف 5% تیل سے آتا ہے تو دبئی امیر کیسے بنا؟ سامعین، دبئی کے حکمران 1980 میں یہ سمجھ گئے تھے کہ دبئی میں نکلنے والا تیل زیادہ دیر تک چلنے والا نہیں، تو انہوں نے تیل کے پیسوں کو استعمال کر کے دبئی میں یورپ کے طرز کے بڑے بڑے منصوبے شروع کیے، جس سے دبئی سیاحوں کا جنت بنا، اور دبئی آج دنیا کا بزنس اب بن چکا ہے۔ سامعین، پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے
दुबई के मुकाबले में कुदरती ज़खायर से माला माल किया है, लेकिन दुबई पाकिस्तान से फिर भी हर हवाले से तरक्की याफ्ता है। अल्लाह से यही दुआ है कि इमरान खान पाकिस्तान के लिए शेख मोहम्मद बिन राशिद जैसा लीडर साबित हो और पाकिस्तान की तकदीर ही बदल जाए, आमीन। दोस्तों, आप लोग देख रहे थे शाबान टीवी। आपको हमारी वीडियो अगर पसंद आई है तो हमारे इस चैनल शाबान टीवी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए शाबान टीवी। अल्लाह हाफ़िज़।